Today's topic of discussion is address terms. And what are the address terms in every language, in every society, in every community, in every accent or dialect? There are some terms to address other persons, to other members of the society, whether they are from kinship or from other relations, चाहे वो अजनबी हों. हर लैंग्वेज के अंदर दूसरों को बुलाने के लिए कुछ टर्म्स इस्तेमाल होती हैं. जैसे कल वाली टर्म्स में हमने पढ़ा था सॉलिडेरिटी वाला, सॉलिडेरिटी और पोलाइटनेस, वो भी किसी को बुलाने के लिए भी इस्तेमाल होता है. इसका वो एड्रेस किया जाता है जी. छोटे बड़े को एड्रेस करने का भी एक तरीका होता है, ठीक है. अब एड्रेस करने का तरीका क्या होता है? बाज लोगों को उनको पहले नाम के साथ बुलाया जाता है, कुछ के लिए निकनेम रखे जाते हैं, कुछ को बाद वाले नाम के साथ बुलाया जाता है. देयर आर डिफरेंट थिंग्स, ठीक है. गैर मतलब अगर आई टॉक अबाउट आवर लोकल कल्चर और प्रेजेंट और नेटिव कल्चर, यहाँ पर शादीशुदा औरत को या लड़की को उसके शोहर के नाम से बुलाया जाता है, फॉर एग्जांपल मिसेस नवाज, ठीक है. और गैर शादीशुदा लड़की को उसके बाप के नाम से बुलाया जाता है, मिसाल के तौर पर मिस सकलैन, ठीक है. एंड सो ऑन, और मुख्तलिफ जगह पे मुख्तलिफ होता है. इसको कहते हैं एड्रेस टर्म्स. छोटे बड़े को मियाँ बीवी आपस में बात करते हैं, बहन भाई आपस में बात करते हैं, वालिदैन बच्चों से बात करते हैं, बच्चे वालिदैन से बात करते हैं, ऑफिस के अंदर ऑफिसर्स होते हैं, अपना लोअर स्टाफ होता है, टीचर ने स्टूडेंट्स को, स्टूडेंट्स ने टीचर से बात करनी होती है, तो एक दूसरे को पुकारा जाता है. अब ये जो एक दूसरे को पुकारना होता है ना जी, ये बाकायदा एड्रेस किया जाता है. इन चीजों को हम कहते हैं एड्रेस टर्म्स. अच्छा, अब इसने ना कुछ आपको सामने अल्फाबेट्स दे दिए हैं, कुछ एब्रेविएशंस दे दी हैं, उसको अंडरस्टैंड कर लें, ये आगे काम आएंगे. क्या हाउ डू यू नेम और एड्रेस अनदर? आप किसी और शख्स को कैसे बुलाते हैं, या किसी चीज को? बाय टाइटल, टी टाइटल के जरिए, बाय फर्स्ट नेम उसके पहले नाम के जरिए, ठीक है. फर्स्ट नेम मिसाल के तौर पर किसी शख्स का नाम है फैजान असलम, उसको सारे फैजान करके बुलाएंगे तो फर्स्ट नेम से बुला रहे हैं. बाय लास्ट नेम किसी को बुलाया जा रहा है, वही फैजान असलम है तो उसको कहा जा रहा है मिस्टर असलम. टी टाइटल के जरिए, एफ एन फर्स्ट नेम के जरिए, एल एन लास्ट नेम के जरिए, बाय निक नेम, या उसका नाम फैजी है तो उसके निक नेम के जरिए बुलाया, बाय सम कॉम्बिनेशन ऑफ दीज, या बाज़ दफा इन चीजों को मिला के कहा जाता है. और बात नथिंग एट ऑल, ये बिल्कुल नहीं कहा जाता, सिचुएशन के मुताबिक उसको कोई और नाम रख लिया जाता है. सो डेलिबरेटली अवॉइडिंग द प्रॉब्लम, व्हाट फैक्टर्स गवर्न द चॉइस यू मेक. कहता है कि ऐसा करने में, ऐसा चॉइस करने में क्या कंडीशन इन्वॉल्व होती है, आप ऐसा कब, कहां, क्यों करते हैं. इज द एड्रेस प्रोसेस एसिमेट्रिकल? दैट इज इफ आई कॉल यू मिस्टर जॉन्स, मतलब किसी को बुलाया जाए मिस्टर जॉन्स, डू यू कॉल मी जॉन, तो क्या आप मुझे जॉन कहेंगे. इट इज सिमेट्रिकल सो दैट मिस्टर जॉन्स लीड्स टू मिस्टर स्मिथ एंड जॉन टू फ्रेड. अब मुख्तलिफ नाम लिए जा रहे हैं, मिस्टर जॉन था, मिस्टर स्मिथ था, एक बंदे का नाम जॉन टू फ्रेड लिखा गया था, ठीक है. जॉन्स, जॉन, मिस्टर स्मिथ और फ्रेड, दो लोगों के नाम लिए गए हैं सादा, दो के साथ मिस्टर कहा गया है, बुलाने का अंदाज मुख्तलिफ हो गया. ऑल काइंड्स ऑफ कॉम्बिनेशंस आर पॉसिबल इन इंग्लिश. इंग्लिश में तो हर तरह नाम लिया जा सकता है, किसी को बुलाना हो तो मिस्टर कह के भी बुलाया जा सकता है, वैसे नाम ले लिया जाता है. डॉक्टर स्मिथ, जॉन स्मिथ, स्मिथ, जॉन जेनी, डॉक्टर, सर मैक एंड सो ऑन. ये नाम लेने के तरीके हैं ना, किसी के पूरा नाम तो कहीं भी नहीं लिया गया. कहीं पर कहा गया है डॉक्टर स्मिथ, जॉन स्मिथ, स्मिथ खाली कह दिया, जॉन कह दिया, जॉनी कह दिया, डॉक खाली डॉक्टर बुला दिया, सर बुला दिया, मैक एंड सो ऑन. यानी कि अब मुख्तलिफ लोगों को बुलाने के तरीके मुख्तलिफ हैं. इसको हम कहते हैं एड्रेस टर्म्स, कि किसको कब कहां कैसे बुलाना है. अच्छा जी, नाउ मूव टू द सेकंड वन. अब एड्रेस टर्म्स के हवाले से अगर हम बात करें ना, यहाँ पर एक सूडानीज की एग्जांपल दी गई है, सूडान के रहने वाले लोगों की, वहाँ के न्योर कल्चर की, जुबान की, वहां पर कैसे बुलाया जाता है. इसको जरा गौर से सुन लीजिएगा. इसके अंदर जो कुछ भी दिया गया है वो सिर्फ इस एक जुबान के लिए नहीं है,
یہ دنیا کے مختلف زبانوں میں یہی طریقہ اختیار کیا جاتا ہے. یہاں پہ غور سے سنیے گا کہ کس کو کیسے بلایا جاتا ہے. کہتے ہیں سوڈانیز پیپل ہیو ویری ڈفرنٹ نیمنگ پریکٹسز, اور ان کی نام کی پریکٹس بڑی عجیب ہے. From those with which we are likely to be familiar events, every Nyor has a personal or birth name. پہلی بات ایڈریس کرنے کے لیے ہر بندے کا پیدائش کے وقت ایک الگ نام ہوتا ہے, which is a name given to the child by the parents shortly after the birth and retained for life. ایک وہ نام جو بچے کا والدین نے رکھا اور وہ نام ہمیشہ چلے گا. ایک تو یہ ہو گیا. A personal name may be handed down particularly for the sons, and for a son may be called something equivalent to son of personal names. بعض دفعہ ہو سکتا ہے کہ ایک بندے کا نام لیا جائے, بعض دفعہ نا اس کو باپ کے نام سے پکارا جاتا ہے, جیسے کہ عربی میں بھی کہہ دیا جاتا ہے ابن سعود, سعود کی اولاد. ٹھیک ہے. اچھا, بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ نور پرسنل نیمز ان انٹرسیٹنگ ان دے نیم, جیسے کہ آگے اس نے نام لے دیا کہ ریت نام ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے ڈراٹ. نہال نام, نیال نام ہے, یہ رین کو کہا جاتا ہے. پن نام ہے, وائلڈ رائس کو کہا جاتا ہے. کیول نام ہے, کمپنسیٹ کرنے کو کہا جاتا ہے. میون ہے, ارتھ زمین کو کہا جاتا ہے. میٹ ٹو ڈیسیو, دھوکا دینے کو کہتا ہے. سم تھنگ دا میٹرنل گرینڈ پیرنٹس گیو اے چائلڈ اے سیکنڈ پرسنل نیم. اچھا, اس طرح کے نام رکھے جاتے ہیں, وہ کلچر کا طریقہ کار ہے. دوسرا جو نام رکھتے ہیں نا اسی بچے کا, اس کے گرینڈ پیرنٹس رکھیں گے. گرینڈ پیرنٹس اس کا ایک اور نام رکھیں گے. The consequences is that child's paternal kin may address the child by a personal name or the child's maternal kin by another. کہ اس کا نام جب بھی پکارا جائے گا اس کے نام سے سمجھ جائیں گے کہ یہ والا جو نام ہے اس کے ننہال کا ہے, یہ والا نام بچے کا اپنا ہے. There is also a special personal names for twins and the children who are born after twins. اور twins کے الگ طرح سے نام رکھے جائیں گے, twins کے بعد جو بچے پیدا ہوں گے ان کے نام الگ طرح سے رکھے جائیں گے. یعنی کہ سننے والوں کو بھی پتا چل جائے گا کہ یہ ٹوینز ہیں اور یہ ٹوینز کے بعد والے بچے ہیں. Males are addressed by their personal names in their paternal villages during boyhood. جو مرد ہوتے ہیں ان کی جوانی میں, ان کے لڑکپن میں ان کے اپنے ناموں سے گاؤں والے پکارتے ہیں. But this uses shift in the later years when senior males are addressed as Gua father by less senior males. اب جو بڑے ہیں ان کو فادر لائک پکارا جاتا ہے. جو لیس سینئر میل ہیں who themselves receive guava from much younger males, اور جو نوجوان ہیں وہ اپنے سے بڑے کو فادر لائک گوا کہہ کے بلائیں گے. یعنی کہ اب اس کا نام جب وہ جوان تھا بچپن والا نام چل رہا تھا, اب وہ ادھیڑ عمر میں آ گیا, جب خود باپ بن گیا تو اس کے نام کے ساتھ اور چیزیں چل رہی ہیں. مثلاً اس کی میں آپ کو مثال دے دیتا ہوں. فار ایگزامپل ہمارے کلچر میں اب یہ نہ صرف اس لیے نہیں کہا جاتا کہ واقعی اس نام کے ساتھ ہوتا ہے, جو بزرگ ہوتے ہیں ہم اس کے ساتھ بابا کا لفظ لگا دیتے ہیں, اپنے والد کو بھی بابا کہہ دیا جاتا ہے. اس طرح یہ کہہ رہا ہے کہ ایج کا کانسیپٹ آ جاتا ہے, ساتھ میں ایج کا حوالہ دے کے بھی نام لیا جاتا ہے. by less senior males who themselves receive Gua from much younger males, children however call everywhere in the village by their personal names, older people and the parent included. ہاں, جو بچے ہیں نا, بچوں کے جو نام لیے جاتے ہیں ان کے اپنے پرسنل, ان کے ذاتی نام سے لیے جاتے ہیں. اچھا, یہ تو ہو گیا ان لوگوں. اب یہاں پہ دیکھیے گا کہ ان ناموں کو لینے کی وجوہات کون کون سی ہو سکتی ہیں, کون سا کلچر, کون سی موٹیویشن, کون سا بیک گراؤنڈ بنے گا جس کے ساتھ ان کے یہ نام لیے جائیں گے. انہیریٹڈ, بعض دفعہ کلچرلی نسل در نسل چلا رہا ہوتا ہے. in addition to the personal names which are given and clan names, قبیلہ بھی نام دیتا ہے انہیں, which are inherited, جو کہ آباء و اجداد کے چلے آ رہے ہوتے ہیں. the Nyor also have ox names, انہوں نے آکس کے نام رکھے ہوتے ہیں. یعنی کہ انہوں نے یہ سمجھ لیں کہ جس طریقے سے ان لوگوں کی رہائش ہے, وہ لوگ جو کام کرتے ہیں, وہ لوگ جہاں پہ رہتے ہیں, ان لوگوں کے ساتھ جو چیزیں اٹیچ ہیں یا ان لوگوں کے ساتھ جو دوسرے ایلیمنٹ, مثال کے طور پہ کوئی جانور وغیرہ اٹیچ ہیں, جیسے کہ بیل ہے, آکس, ان کے بھی نام رکھے ہوتے ہیں. دیٹ از نیمز ڈرائیوڈ فرام ا فیورڈ آکس, اچھے کو بہترین بیل کے نام سے. A man may choose his own ox name, ایک بندہ اپنے بیل کا خود نام رکھے گا. This is the name which a man uses in the triumphs of sport, اور کھیلوں کے دوران
اس کا نام وہی لیا جائے گا جو بیل کا نام تھا. مثال کے طور پہ بیل کا نام اگر چندو رکھ دیا فار ایگزامپل, بیل کا نام اگر تابو رکھ دیا فار ایگزامپل, اب اس بندے کا نام بھی وہی پکارا جائے گا. مے بی اسپورٹس میں وہ جیت جائے تو گاؤں میں نام ہی اس کا یہ پڑ جائے. ہنٹنگ اینڈ دا وار اینڈ اٹس دا نیم اینڈ دا امنگ ایج میٹس فار پرپسز آف دا ایڈریس. اب اس کے جو ایج میٹ ہو گئے وہ جو جس چیز کو جان رہے ہوں گے جس حوالے سے ہوگا, اب اس کا نام اس اوک کے ساتھ یا اس ٹیگ کے ساتھ لگ جائے گا. اب اس کو لوگ اس طرح بھی پکاریں گے. Women's ox names come from the bulls called by the cows they milk. اب عورتوں کے جو نام ہوں گے ox names, اب وہ کیسے رکھیں گے؟ جو cows, جو گائیں رکھی ہوئی ہیں, کیونکہ وہ فیمیل ہے ان سے نام رکھا جائے گا. Women ox names are used mainly among women. لیکن عورتوں کے وہ جو نام ہے عورتوں میں استعمال ہوں گے. مطلب مرد ان کے وہ والے نام نہیں لیں گے جو عورتیں آپس میں ایک دوسرے کے نام لے رہی ہیں. جیسے فرینکنس میں سہیلیاں ایک دوسرے کے نام عجیب لے رہی ہوتی ہیں, وہ باہر کے لوگوں کو نہیں پتا ہوتا. Occasionally, young men will address young girls by their ox names, and part of the flirting behavior of their sisters by these names if they are pleased with them. اب وہ جو لڑکے ہیں, if they have love affairs, اب وہ ان کو ox name کے ساتھ پکارا جائے گا. Married women replaces the ox names with cow names take from the family herds. اب ایسے ہوتا ہے کہ جو عورتوں کی شادیاں ہو جائیں گی, اب ان کے نام وہ جو اس گھرانے میں جس گھرانے میں شادی ہوئی ہے ان ہرڈز کے مویشیوں کے, ان کے جو ناموں سے چلا آ رہا ہے ان کو نا وہ نام دے دیں گے. یہ آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں کہ جن جن چیزوں کی ملکیت ان کو ملے گی ان کے نام ان کی ایڈریسنگ میں آنا شروع ہو جائیں گے. اچھا جی, اب ایڈریس ٹرمز جو ہوتی ہیں نا استعمال, ٹھیک ہے, کہ اب وہ بعض دفعہ جو پاور ہے, انیکویلٹی ہے, وہ بھی ظاہر کرتی ہے. پاور یا انیکویلٹی کا کیا ہے؟ دیکھیں جی, آپ ٹیچر سے بات کرتے ہیں, آپ اسے میڈم یا سر کہہ کے بلاتے ہیں, ٹھیک ہے. فار ایگزامپل سر فواد, ٹھیک ہے, فار ایگزامپل سر اسمتھ. آپ دوستوں سے بات کریں تو ڈائریکٹ ان کا نام لیں گے. اپنے سے نیچے کے بندے کا بعض کلچرز میں ہوتا ہے, کسی ملازم کا نام لیں گے تو اور طرح سے ہوں گے. تو دیکھیں انیکویلٹی ان پاور کے حساب سے بھی نام یا ایڈریس بدلتا جاتا ہے. English was based on the analysis of the modern place, the naming practices observed in the business of the Boston. اب نا یہ انگلینڈ کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ وہاں پر انگلش میں کیسے ہوتا ہے. Reported usage of the business executive and the children in the Midwestern United States in the Uredale, the England, they report that the symmetric use of the title last name and the first name. اب اس کا ٹائٹل لاسٹ نیم بھی لیا جاتا ہے, فرسٹ نیم بھی ہو سکتا ہے. انڈیکیٹڈ انیکویلٹی ان دا پاور. اچھا کب کہاں کیسے ہوگا, یہ کیسے پتا چلے گا کہ یہ جو ٹائٹل نیم دیا جا رہا ہے اس کے ساتھ عزت کی جا رہی ہے یا فائنل نام کے ساتھ عزت کی جا رہی ہے, یا ٹائٹل نیم دے کے بےزتی کی جا رہی ہے یا اسے کم تر سمجھا جا رہا ہے, یا فائنل نام دے کے اسے کم تر سمجھا جا رہا ہے. یہ انیکویلٹی ان پاور ہے. دا میوچل title last name indicated inequality and unfamiliarity, and the mutual first name indicated equality and familiarity. مثال کے طور پر ٹائٹل دیا جاتا ہے سرونٹ, مثلا ایک بندے کا نام اگر ہے نا, میں فار ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں, ایک بندے کا نام جان سمتھ ہے, جان سمتھ JOHNSMITH, اور وہ نوکر ہے. اب اس کو پکارنے کے لیے کہا جائے گا کہ سرونٹ سمتھ. سرونٹ اس کا ٹائٹل ہو گیا, لاسٹ نیم سمتھ. یہ انیکویلٹی کو ظاہر کرتا ہے. اب بندے کو ایسا بلایا جائے گا, ڈرائیور مسٹر سمتھ, سرونٹ مسٹر سمتھ, مسٹر بھی نہیں کہا جائے گا, سرونٹ سمتھ, ڈرائیور سمتھ. یہ انیکویلٹی کو ظاہر کرتا ہے. اور اگر میوچولیٹی کو ظاہر کرتا ہے کہ اب فرض کریں کہ اس بندے کے جو دوست ہیں یا ایکول ہیں, اب ایک بندے کا نام جان ہے نا, تو اس کو کہا جائے گا میچل, جان, جان ہاؤ آر یو. اب سمتھ کا ذکر ہی نہیں کیا جا رہا, پہلا نام. اب یہ چیز ایکویلٹی کو ظاہر کرے گی. دا سوئچ فرام دا میوچل ٹائٹل لاسٹ نیم ٹو دا فرسٹ نیم از آلسو یوزلی initiated by the more powerful number of the relationship. جس طریقے سے ان کی پاور کا ریلیشن بدلتا جائے گا, ایڈریس کرنے کے طریقہ کار بھی بدلتے چلے جائیں گے. اچھا بعض دفعہ نام لینے کے یہ جو طریقے ہوتے ہیں ایڈریس کیا جاتا ہے فرینڈشپ اور ریکویسٹ میں بھی ہوتا ہے. فار ایگزامپل
First name in North America do not necessarily indicated friendship or respect. अब वहां पर, अब मैंने इंग्लैंड की मिसाल दी थी तो पहला नाम लिया गया एड्रेस करने के लिए, तो इज्जत समझी गई. अब ये नॉर्थ अमेरिका में चला गया, वहां पर पहला नाम लिया जाता है तो उसे इज्जत नहीं समझा जाता. First names are required among people who work closely together. पहले नाम तो सिर्फ उन लोगों के लिए जाते हैं जहां पर लोग इकट्ठे मिलके काम करते हैं, इवन दो दे में नॉट लाइक ईच अदर, वो पसंद करते हैं या नहीं करते. फर्स्ट नेम में इवन टू बी यूज रेफर टू द पब्लिक फिगर बट कॉन्टेम्प्टुअसली एज वेल एज एडमायरिंगली. अब अगर मशहूर लोगों के भी नाम लिए जाएंगे ना, बाद में नफरत से भी ले लिया जाएगा नाम, कभी कभार उनको एडमायर करने के लिए लिया जाएगा. अदरवाइज वहां पे जो पहला नाम लिया जाएगा वो सिर्फ ऐसे जनरली किसी भी रिलेशन के लिए, इवन अगर गुस्सा भी है तो उसका वही नाम ले लिया जाएगा. लेकिन इसका ना उस तरीके से फ्रैंकनेस से ताल्लुक नहीं है जिस तरीके से अभी हमने पीछे पढ़ा. The asymmetric use of the names and the address terms is often so be clear indicator of the power differential. ये power differential को भी जाहिर करता है कि स्कूल क्लासरूम्स आर ऑलमोस्ट यूनिवर्सली गुड एग्जांपल्स. मतलब स्कूल में क्या होता है, John and Sally are likely to be children and Miss or Mr. Smith to be teacher. अब उनके नाम अगर लिए जा रहे हैं ना कि जॉन और सैली, तो इसका मतलब है कि वो क्लास फेलोज हैं, बच्चे हैं. अगर मिस और मिस्टर साथ लगा दिया स्मिथ के तो इसका मतलब है कि ये टीचर है. अब नाम लेने से पता चल जाएगा कि टीचर है. अगर पूछेगा एक स्टूडेंट दूसरे से डिड मिस्टर स्मिथ कम, सबको पता चल जाएगा ये टीचर का पूछा जा रहा है. अगर वो कहेगा डिड स्मिथ कम, तो इसकी बात सादा सा के दोस्त के बारे में पूछा जा रहा है. तो ये फर्क वहां पे पाया जाता है. फॉर अ लॉन्ग टाइम इन द साउदर्न स्टेट्स ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स whites use naming and addressing practices to put black in their place. अब बाज दफा कहता है कि अमेरिका की बात करता है, जो गोरे हैं वो काले लोगों को समझ लें कि नीचा दिखाने के लिए या उनको उनकी जगह पे रखने के लिए भी उनके नाम लिया करते थे. इसी तरीके से इनइक्वालिटी से. अच्छा, अब आगे जाके कहते हैं कि सोशल इनइक्वालिटी, अभी सोशल इनइक्वालिटी की बात कर रही थी, वो भी जाहिर करता है कि दैट वुड रिजल्टेड फ्रॉम द वुमेन्स गिविंग द सेल क्लर्क इंफॉर्मेशन रिक्वेस्टेड and the inevitable use of the first name alone by the clerk is addressing the customer. अब इस चीज की मिसाल क्या दी है कि बाज कल्चर्स के अंदर, जैसे कि बिजनेस की हम बात करेंगे, कस्टमर्स की बात करेंगे हम, या हम इस तरीके से बात करेंगे कहीं पे सेल्स का मामला है, तो वहां पर नाम और तरह से लिए जाएंगे. और बाज वक्त कुछ कल्चरल इशू होते हैं. आगे ना ये भारती मुखर्जी का एक नॉवल है जैस्मिन, जो 1989 में आया था. उसमें से उसने एक खूबसूरत मिसाल दी है मियाँ बीवी की, न्यूली मैरिड जो कपल है उसके बारे में. इज द स्टोरी ऑफ द इंडियन वुमन ज्योति. एक अंग्रेजी और एक हिंदी औरत है जिसका नाम ज्योति है, एंड हु अर्ली इन लाइफ मैरीज अ मॉडर्न मैन प्रकाश. उसकी एक जदीद आदमी प्रकाश से शादी हो जाती है. अच्छा, अब वो क्या कहता है, अब वो ना लड़की की तरफ से, औरत की तरफ से बात की जा रही है कि ही वांटेड मी टू कॉल हिम बाय द फर्स्ट नेम, कि उसका दिल होता था कि मुझे, अब ये लड़की बता रही है कि मेरे शौहर का दिल होता था कि मुझे ना मेरी बीवी जो ज्योति है मेरे पहले नाम से पुकारा करे. ओनली इन द फ्यूडल सोसाइटीज इन द वुमन स्टिल अ वेसल. ही एक्सप्लेन्ड के हसनापुर में इज फ्यूडल. इन हसनापुर वाइव्स यूज्ड ओनली प्रोनाउंस टू एड्रेस देयर हस्बैंड. अब वहां पर ना शौहर का नाम लेना ही मना है. आप और तुम कह के बात, ये हमारे कल्चर में भी है जी, ठीक है जी, आप क्या करेंगे जी, वो क्या करेंगे जी, छेड़ भी आजकल बनाई होती जी, आपके वो कहाँ पे हैं. अब यहाँ पे इज्जत से बात की जा रही है, अब नाम नहीं लिया जा रहा. हमारे कल्चर में भी ऐसे ही है काफी हद तक गांव देहात के अंदर, ठीक है, इंडियन कल्चर के अंदर बीवियां शौहर का नाम नहीं लेती. मतलब ये कल्चर सेट हुआ है, इसका ना कोई गुनाह है, ना कोई इस तरीके से होता है कि बुरा होता है, ना इस तरह से कि इज्जत नहीं की जा रही, ना इस तरीके से ये है कि मोहब्बत नहीं है, लेकिन एक कल्चर सेट हुआ है. अब उनका ना नाम नहीं लिया जाता, आप वो जनाब कह के पुकारा जाता है. द फर्स्ट मंथ्स ईगर एंड ओबीडियंट एज आई वाज, आई स्टिल हैड द हार्ड टाइम कॉलिंग हिम प्रकाश. कहती मैं जो कि पहले आई थी, एक कल्चर जिस तरीके से तरतीब से चल रहा है, मुझे बड़ी हेजिटेशन होती थी. वो पढ़ा लिखा आदमी था, उसका दिल किया करता था कि मैं उसको उसका नाम लेके पुकारूं, लेकिन मैं उसका नाम लेके नहीं पुकार सकती थी, मुझे शर्म आती थी, मैं उसका डायरेक्ट नाम नहीं लेती.
So this was about the topic. अब address terms में topic बहुत लंबा चौड़ा है, but it is more than enough to understand the situations. कि address terms का इन्हसार किस चीज पर होता है. It can be said that the matter of the naming and addressing is based on tradition. इस चीज का ताल्लुक आपकी रवायत से भी है, इसका ताल्लुक आपके रस्मों से भी है, इसका ताल्लुक आपके सोशल स्टेटस से भी है, इसका ताल्लुक आपकी पावर से भी है, जेंडर से भी है, सूरत हाल से भी है, सिचुएशन से, और आपकी हिम्मत और कैपेसिटी पर भी है, फॉर्मल और इनफॉर्मल सिचुएशंस के अंदर भी है. कि इन सारी जगहों पर जब भी किसी को पुकारा जाता है या एड्रेस किया जाता है, सारे उसूल, सारे रूल, सारी चीजें बदल जाती हैं, जरा और तरह से चीजों को देखा और एड्रेस किया जाता है. सो दिस इज फॉर टुडे. टुडेज टॉपिक वाज एड्रेस टर्म्स. ठीक है जी. If you people have any question, you can write, you can ask.